डेली क्लोजिंग का है 67 पे हुई। उस वक़्त हालात कुछ और थे, पाकिस्तान पे पाबंदियां लगी हुई थी, IMF का प्रोग्राम मुअत्तल हो चुका था, दुनिया अप इन देयर आर्म्स थी कि पाकिस्तान को सजा देनी है कि ये एक न्यूक्लियर कुव्वत बन गया है। हमने $5 अरब की इनको पैकेज भी ऑफर किया, लेकिन खुदा का शुक्र है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने जुर्रत का मुकाबला किया और उस $5 अरब को ठुकरा कर पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर एक यानी सिक्योरिटी के हवाले से मुल्क को एक मजबूत कुव्वत बना दिया। तो बड़ा मुश्किल फैसला था। मैं उस फैसले में उनके साथ 28 मई को नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी जो आज है उसमें नेशनल डिफेंस कॉलेज था और जनरल जहांगीर करामत ने प्रेजेंटेशन दी थी कि हमारे पास कौन से आर्मामेंट्स हैं और हमारे पास कौन सी डिफेंस की चीज़ें हैं और हमारे नेबर के पास कितनी चीज़ें हैं। हमारा तो उस वक्त भी बहुत बड़ा फ़र्क था। अगर वो हम ना करते तो वी वुड हैव बीन एक्सपोज्ड टू एनी डेंजर इन फ्यूचर, पर्टिकुलरली आफ्टर 9/11। खुदा न खास्ता अगर पाकिस्तान एटमी कुव्वत ना होती, 9/11 के बाद जब 11 महीने दोनों मुल्कों की फौजें आई बॉल टू आई बॉल खड़ी रहीं, तो आपका ख्याल है कि आपका नेबर आपको छोड़ता? ये एक वो अल्लाह ताला की दी हुई कुव्वत और मियां नवाज शरीफ साहब की जुर्रत कि वो उस वक्त जो फैसला हुआ 5 एटमी धमाकों के मुकाबले में 6 जब चले तो फिर दुश्मन को पता चल गया कि इनके साथ हम पंगा लेंगे तो ये भी काउंटर हमारे ऊपर वही काम कर सकते हैं, तो उनको जुर्रत नहीं हुई। और हमने देखा कि उसके बाद इंडिया का प्राइम मिनिस्टर चल के भाई बस पाकिस्तान में आया और उसने कहा, पहली दफा पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को मीनारे पाकिस्तान के नीचे कबूल किया और उसके बाद ये कहा, वो आज भी हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट मौजूद है कि हम तमाम मसाइल अफहाम व तफहीम नेगोशिएशन के जरिए हल करेंगे बशमूल कश्मीर इशू के। अब ये वी जस्ट लॉस्ट दैट अपॉर्चुनिटी। और उसके बाद हमने कारगिल का पंगा ले लिया और उसके बाद वी नो दी, आई डोंट वांट टू जस्ट रिपीट, आई वांट टू कम ऑन द मेन सब्जेक्ट, वो कि किस वक्त तो बहस हो सकती है। तो ये जो डिवैल्यूएशन का मसला है ये एक बड़ा सीरियस मसला है और मैं इसको मदर ऑफ इकोनॉमिक ईवल समझता हूँ, समझता हूँ और समझता रहूंगा जब तक मुझे कोई आगे कन्विंस ना करे कि ये नहीं है। और करीबन रिगार्डलेस ऑफ द रीजंस एंड द लिटिल बिट ब्लेम गेम, हर एक इस पे इत्तेफाक कर रहा है कि एक स्टेबल करेंसी ही किसी मुल्क में तरक्की का बायस बनती है। ये तमाम जो मिडिल ईस्ट के ममालिक है ये बेवकूफ़ है, इनकी 40-40 साल से एक ही करेंसी की वैल्यू चल रही है। इनका ऑयल रेवेन्यू जो आता है $17 का भी पर बैरल रहा है और $130 का भी पर बैरल रहा है, लेकिन उसकी करेंसी के जो रेट्स हैं विज़ा विज़ दी डॉलर और स्टर्लिंग वो तो नहीं बदले। तो मैं समझता हूं कि ये एक ऐसी डिबेट है जिस पे अगर आप माजी देखेंगे और वो 69 जो डॉलर था जब उन पे क्रैक डाउन किया गया, आई एम यूजिंग द वर्ड क्रैक डाउन, आई वाज गिवन द रिस्पांसिबिलिटी, आई गॉट द फाइनेंस मिनिस्ट्री एज वेल फर्स्ट टाइम in 1998, 6 नवंबर 1998 को the $69 within a matter of few weeks came to 51, 80, 52 और उसके बाद कू वाले दिन तक वो 52 रुपीस था and it was totally stable। नंबर 1। नंबर 2, 2013-14 पे आ जाते हैं फास्ट फॉरवर्ड। कुछ के दरमियान हमारी गवर्नमेंट नहीं थी, एक मिलिट्री डिक्टेटर रहा, फिर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, फिर क्या हुआ, आनन फानन 100 पे करीबन छोड़ा पिछली गवर्नमेंट ने और देखते देखते वो चंद महीनों में 100 ओपन मार्केट 114 और इंटर बैंक मार्केट 111 पे चला गया। एक पिंडी के सियासतदान ने चैलेंज किया हुकूमत को कि अगर ये 100 पे के करीब आ जाए तो मैं अपनी सियासत छोड़ दूंगा सारी जिंदगी के लिए। वो पार्टनर था हमारे साथी जो अपोजिशन में बैठे उनकी जमात का, और आपने देखा कि वो 100 पे आया और 4 साल उसके बाद 2014 ऑनवर्ड्स पाकिस्तान करेंसी रिमेन स्टेबल एट 104.50 अराउंड दैट, जो चंद पैसे ऊपर चंद पैसे नीचे। आज आप अभी 12 दिसंबर 2017 ब्लूमबर्ग अभी करें, आपके पास फोन मौजूद हैं, क्या लिखता है ब्लूमबर्ग उस वक्त, पाकिस्तान करेंसी हैज बीन मोर स्टेबल रुपी इन द साउथ एशिया सिंस 2014 एक्सेप्ट रीसेंट स्लाइड।
میں نے اینڈ آف اکتوبر میں میں نے منسٹری کا چارج چھوڑا اور میں نے فارملی 21 نومبر کو آئی ریزائنڈ. اس کے بعد یہ دسمبر میں اسٹارٹیڈ موونگ فلیکسیبلٹی. میرے ایک بھائی نے کہا کہ جی انٹروینشن اس وقت میں ایز وزیر خزانہ, یہ ایک بڑا سٹینڈرڈ ان کا ایک تھا اس وقت, کلیم کہہ لیں بلیم کہہ لیں, میں بلیم گیم میں پڑھنا تو نہیں چاہتا, اس کا جواب دینا ضروری ہے کہ جی میں $2 بلین a month میں انٹروین کرتا ہوں مارکیٹ میں ٹو کیپ دا 104 پہ رکھنے کے لیے. بھائی آپ 42 مہینے حکومت میں رہے ہیں تو آپ کے تو میرے $84 بلین کے ریزرو ہونے چاہیے, آپ نے تو انٹروین نہیں کیا بقول آپ کے. یور انفارمیشن از ٹوٹلی پولیٹیکل, بائس, رانگ, اینڈ یو کین ویریفائی اٹ ود اسٹیٹ بینک آف پاکستان. نمبر 1. اب جہاں تک سینٹرل بینک کا تعلق ہے, ٹو دی سرٹن ڈگری دے ڈو انٹروین, ہمارا بھی کرتا ہے اپنی کیپیسٹی کے مطابق. اسے اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ بینک آف انگلینڈ اور فیڈرل ریزرو اور بینک آف جاپان کی طرح انٹروین کرے. میں اپنے بھائی کو یہ چیلنج دے کے کہہ رہا ہوں کہ یہ ذرا چیک کریں, سوال دیں کہ 2013-17 میں کتنی انٹروینشن اسٹیٹ بینک نے کی, حالانکہ فائنانس منسٹر سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور 2018-22 بفور دے لیفٹ دی گورنمنٹ کتنی ہوئی. They will be amazed to see کہ ان کی انٹروینشن زیادہ تھی جب انہوں نے 180 سے 152 پہ لائے. تو بھائی پلیز بات کرنے سے پہلے آپ فیکٹس کو ویریفائی کر لیا کرو. یو آر موسٹ ویلکم ٹو پٹ اے کوشچن, گیٹ دی آنسر فرام اسٹیٹ بینک کہ 2013 سے 2018 یا 17 کتنی انٹروینشن کی اسٹیٹ بینک نے, ناٹ دی گورنمنٹ, اینڈ 2018 سے 2022 کتنی, آپ کو پتہ چل جائے گا. اور پھر آپ کا یہ کہنا کہ جی 2 بلین, یہ انہوں نے کیمپین کی ہوئی تھی ملک میں کہ $2 بلین a month اسحاق ڈار انٹروینشن کر کے اس کو 104 پہ رکھا ہوا. او بھائی آپ نے 42 مہینے انٹروینشن نہیں کی تو 84 بلین ریزرو تو وہ ہونے چاہیے. تو دیٹ واز اے فالس اسٹیٹمنٹ, مس انفارمیشن given to you. I don't blame my brother because this once you, اور ہمیں عادی ہو گئے ہیں کہ ہم نے جھوٹ بولنے جو سنتے ہیں اس کو بغیر ویریفائی کر کے اس کو ہم ایکسپٹ کر لیتے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ڈیویلیویشن تباہ کن چیز ہے. بکش اکیڈیمک, میری 25 سال سے لڑائی ہوتی ہے انٹرنیشنل انسٹیٹیوشن سے اسی سبجیکٹ کے اوپر. دے کنسیڈر می اینیمی آف ڈیویلیویشن اینڈ آئی ایم ہیپی ٹو ہیو دیٹ ٹائٹل فرام دیم. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ آپ کی, ہم نے بھی اکنامکس پڑھی ہے, موسٹ آف اس وڈ ہیو اسٹڈیڈ اکنامکس ان اوور گریجویشن اور پوسٹ گریجویشن. اور بھائی وہ ایک کتابی ایک اکیڈمک ہے کہ جی آپ کی کرنسی جب ڈیویلیو ہوگی تو آپ کی ایکسپورٹس بڑھیں گی. پاکستان ڈزنٹ ہیو ایکسپورٹ سرپلس, وی آر ناٹ چائنا کہ ان کا 3-4%. میرا ہمیشہ یہی کاؤنٹر آرگومنٹ رہا ہے جناب چیئرمین کہ 3-4% چائنا جب اپنے ڈیویلیو کرتا ہے تو ان کی بلینز آف ڈالرز کی فوری ایکسپورٹ آرڈر آ جاتے ہیں. ہمارے تو ایکسپورٹر آرڈرز لینے کے بعد اپنی مینوفیکچرنگ شروع کرتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, ہماری ایکسپورٹس پہ قریباً 60 سے 65% امپورٹڈ کمپوننٹ شامل ہوتا ہے. تو ہمیں تو ڈیویلیویشن سوٹ ہی نہیں کرتی کسی بھی حوالے سے. ہم کرتے کیا, وٹ از دی ایکسپورٹ پرسنٹیج آف جی ڈی پی, 9% سے بھی کم. ہم 91% اکانومی کو تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں. یہ جو بلیور ہیں جو آ کے ہر وقت ٹی وی کے اوپر اس وقت کہتے ہیں جی 104 پہ ہلنے نہیں دے رہا ہے اسحاق ڈار 104 پہ, آج وہ روتے ہیں, آج وہ غائب ہیں سوڈو انٹلیکچوئلز. کیونکہ کتنی ایکسپورٹ بڑی, نئی گورنمنٹ آئی اس نے کھولا چھوڑ دیا. And I don't blame them. یہ نمبر پھر کریکٹ کر دوں. I think my honorable colleague has wrong information. 104 پہ میاں نواز شریف صاحب نے چھوڑا اور میں نے چھوڑا. 114 اور 15 کے درمیان شاہد خاقان عباسی نے چھوڑا. اور ٹو بی فیئر ٹو دی کیئر ٹیکر گورنمنٹ, انہوں نے 144 پہ نہیں چھوڑا, انہوں نے 124-50 پہ چھوڑا. سو 10 روپے کی ڈیویلیویشن شاہد خاقان عباسی کے زمانے میں ہوئی, 10 روپے کی ڈیویلیویشن کیئر ٹیکر ابھی جو فائنانس منسٹر ہیں, یہ اس وقت کیئر ٹیکر فائنانس منسٹر 2018 میں شمشاد صاحبہ. تو 124 سے جب وہ شوٹ کر کے گیا تو پہلے 3 سال کا آپ دیکھ لیں کہ جو چھوڑا اس کو اس اکیڈیمک تھیری اور ان انٹرنیشنل انسٹیٹیوشن کی یعنی کہہ لیں کہ ایڈوائس پہ, تو پھر اس کا حال کیا ہوا. 3 پہلے سال میں $800 ملین کی صرف ایکسپورٹ ہماری بڑھی 2018-19-20, اور اس کے نتیجے میں ہمارا لونز ان ٹرمز آف ڈالرز اباؤٹ $20 بلین کا اضافہ ہو گیا.
1 रुपए से करीबन $100 अरब का पब्लिक डेट का इजाफा होता है। ये जब हमने हुकूमत छोड़ी थी $70 अरब डेट था। जब अगली हुकूमत ने छोड़ा 2022 में तो ये $100 अरब पे डेट है। उस वक्त डेट एंड लायबिलिटी जो थी वो करीबन $100 बिलियन करीब थी, अब वो $130 बिलियन के करीब है। तो बात यह है कि इसका हल हमें बैठ के एपॉलिटिकल होकर सोचना चाहिए। ये बिल्कुल तबाही का रास्ता है। अब हमें वापस आते हैं कि सितंबर 2022 में बीबी अब अपने लीडर को कहना पहले पैसे वापस लाए, ठीक है? इफ यू वांट मी टू डिटेल आई कैन एक्सपोज हिम टू द nth डिग्री एंड यू विल बी अशेम्ड, सो डोंट प्लीज इंटरप्ट व्हाइल आई एम स्पीकिंग। जी प्लीज नो क्रॉस टॉक। बात यह है कि जनाब चेयरमैन, ये हमारी हालत है। वी आर टॉकिंग द मोस्ट सीरियस सब्जेक्ट ऑफ पाकिस्तान। वी हैव सफर्ड, लोग मर गए हैं। इसकी वजह से कीमतों में 3 गुना इजाफा हुआ है, दिस फ्लॉड पॉलिसीज की वजह से। और मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा, मैं करेक्टिव एक्शंस की बात कर रहा हूं, लेकिन उसके लिए भी लोग सुनने के लिए तैयार नहीं है। हमारी आदत है कि हमने हर चीज से सियासत कर रही है। करें ना, लाएं 84 बिलियन, कहां से आपने सेव किया? कॉल द स्टेट बैंक हियर, आई चैलेंज यू कि कितने पैसे हमने इंटरवेंशन किए, कितने पीटीआई में किए। यू विल फाइंड द नंबर इज हायर। यू हैव डन 7 to 8 बिलियन। अब हमारे जमाने में स्टेट बैंक ने 5-5.5 बिलियन की इंटरवेंशन की हैं। यू थिंक कि मुझे नंबर्स ना नहीं पता? तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि ये जो, प्लीज दिस इज नो वे। जी प्लीज, देयर शुड बी ऑर्डर इन द हाउस। ये हम सारी रवायात को छोड़ रहे हैं। जब लीडर ऑफ द हाउस या लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बोलता था, लोग सुनते थे। जी प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस। जी तो मैं गुजारिश ये कर रहा हूं जनाब चेयरमैन कि पाकिस्तान का ये जो 16 महीने का मामला था, ये मैं आई डोंट वांट टू बी अगेन पॉलिटिकल, ये पाकिस्तान की इकोनॉमी को ठीक करने का मामला नहीं था। The international कुव्वतें were up there in their arms using these IFIs to make Pakistan default. आप ये इस नई हुकूमत ने मुआहदे से इनराफ नहीं किया। आई थिंक गेट आउट ऑफ द हाउस। ये क्या तरीका है बात करने का? मैं आपकी बात हमेशा सुनता हूं। जी प्लीज सेनेटर साहब, आप अपनी बारी पे बात करें। बात ये है कि हमें मिलके, मैं समझता हूं कि बड़ी वाइज बातें हुई हैं। अगर उस पर इंफॉर्मेशन का गैप है उसको ठीक कर लेना चाहिए, और सही इंफॉर्मेशन के साथ हमें बैठ के इसका हल निकालना चाहिए। ये मैं समझता हूं कि इसका एक सोल्यूशन है, और वो है रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट। आज भी पाकिस्तान का रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट, मैं नहीं कह रहा, ये मैं जब पिछले साल सितंबर 22 में ये 199 था, जब मैं कहता था इसको 200 से नीचे होना चाहिए। मई 2023 पे ब्लूमबर्ग के इकोनॉमिस्ट ने आर्टिकल लिखा कि पाकिस्तान की करेंसी 14% अंडर वैल्यूड है बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी एंड IMF के मुआहदा जो नहीं हो रहा था। और उसके नतीजे में जनाब चेयरमैन, उसके नतीजे में आप कैलकुलेट अगर करें तो 244 से 250 के दरमियान इसकी रियल वैल्यू है। आज भी इट इज अंडर वैल्यूड पाकिस्तान की करेंसी। लेकिन हमें मिलके इसको बिल्कुल टेकअप करना चाहिए। इसको हमें मॉनेटरी पॉलिसी, चूंकि स्टेट बैंक की जिम्मेदारी, जो एक्सचेंज रेट मैनेजमेंट है वो भी स्टेट बैंक की जिम्मेदारी है। हमारी पिछले 2-3 साल में हमने मादर पिदर आज़ादी दे दी है अपने कुछ अदारों को, उनको आप हाथ नहीं लगा सकते। ये हैंडफुल ऑफ स्पेकुलेटर्स हैं। ये जो तारीफ कर रहे हैं ना, बिल्कुल ठीक तारीफ कर रहे हैं कि अभी कैसे ठीक हुआ है। वही सागदार का फॉर्मूला 98-99, वही सागदार का फॉर्मूला 20-13-14। ये लातों के भूत बातों से नहीं मानते। आपकी C कैटेगरी बंद हुई है, आपकी B कैटेगरी बंद हुई है एक्सचेंज कंपनीज की, आपकी एक कैटेगरी रह गई है, उसके ऊपर मॉनिटरिंग हो रही है। डोंट थिंक ये ऑफ द कफ आ गया है। अच्छी बात है, पाकिस्तान वी शुड ऑल सपोर्ट दीज थिंग्स। तो बात यह है कि आज भी पाकिस्तान की करेंसी अंडर वैल्यूड है और इसको मजीद इंप्रूव होना चाहिए मेरे नज़दीक। इसकी जो रीढ़ है, वी शुड नेगोशिएट विद इंटरनेशनल अदारास कि जी रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट इज द साइंटिफिक प्रोसेस ऑफ कैलकुलेटिंग द करेंसी वैल्यू।
لیٹس ہیو دیٹ کرنسی ویلیو. تو میں سمجھتا ہوں جی کہ یہ ری ریز اس کا ایک سولوشن ہے. اس کے اوپر انفارمیشن میرے ساتھی بالکل منگوائیں, ہم اکٹھے بیٹھیں اور اس کا ہم حل نکالیں. ادروائز یہ پاکستان کی جو اکنامک تباہی ہوئی ہے اس میں سب سے بڑا جو میجر اس کا کنٹریبیوٹر ہے وہ ڈیویلیوشن ہے. اور بہت شکریہ جی. منسٹر صاحب پلیز, منسٹر صاحب اس کو وائنڈ اپ کریں. جی منسٹر وائنڈ اپ کرو. دین جی میڈم تشریف رکھیں. آپ کے تمام ساتھیوں نے اس پہ بات کر لی, 10 بندوں نے کی ہے, تو تشریف رکھیں پلیز. ابھی منسٹر وائنڈ اپ کریں. جی پلیز تشریف رکھیں, پلیز تشریف رکھیں. سینیٹر صاحبہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ اٹھ کے خواتین کھڑی ہو جاتی ہیں. جی منسٹر صاحب پلیز وائنڈ اپ کریں. شکریہ چیئرمین صاحب. سینیٹر صاحبہ پلیز تشریف رکھیں. سنیں جی منسٹر صاحب کو. جی چیئرمین صاحب, یہ آپ کے علم میں ہے کہ جو غیر ملکی جو کرنسی ہے یا فورن کرنسی ہے اس کا جو ریٹ ہے وہ ڈیمانڈ اور سپلائی پر اس کا انحصار ہے, اور جو نگران حکومت ہے اس کے آنے کے بعد ڈالر پر بالکل دباؤ آیا. سینیٹر صاحب اپنی نشست پہ چلی جائیں آپ دونوں پلیز. پلیز میری گزارش ہے آپ سے, ہمبل سبمیشن ہے, آپ چلیں اپنی نشست پہ. حکومت نے کچھ اقدامات کیے. فوزیہ ارشد صاحبہ پلیز اپنے نشستوں پہ چلے جائیں. آپ اپنے آرام سے بیٹھیں, بولنے دیں منسٹر کو. یہ کیا انٹرپٹ کر رہے ہیں آپ؟ ایکسچینج کمپنیز پر سینیٹر صاحبہ پلیز انتظامی جو اقدامات ہیں ان کی وجہ سے روپے میں استحکام آیا, اور پشاور. سینیٹر فوزیہ گو بیک ٹو یور چیئر پلیز. دوسرے چلیں شہروں جی میں اپنی نشست پہ چلیں پلیز. کے حوالے سے تشریف جو رکھیں. کاروبار ہے سینیٹر صاحبہ بھی سنیں منسٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں. جی اس وقت اسٹیٹ بینک آف پاکستان میجر اسٹرکچرل ریفارمز کی طرف جا رہا ہے, اور ایکسچینج کمپنی کے جو سیکٹر میں خاص طور پر. تو ڈاکٹر زرکا صاحبہ تشریف رکھیں. منسٹر کو سنیں پلیز. ڈاکٹر زرکا تشریف رکھیں, اس طرح نہیں بات بنے گی. مجھے ڈاکٹر زرکا میری ہمبل سبمیشن ہے, تشریف رکھیں. ڈاکٹر صاحبہ اس ہاؤس کو کوئی رولز قاعدے پہ چلائیں. تینوں بیٹھ جائیں پلیز, تشریف رکھیں. ڈاکٹر صاحبہ بھی میں کوئی بات کروں گا پھر آپ لوگوں نے پھر اس پہ شور بھی مچانا ہے. تشریف رکھیں جی پلیز, تشریف رکھیں, تشریف رکھیں پلیز. جی اور میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمیں توقع یہی ہے کہ آئی ایم ایف کا جو ریویو ہے یہ جب ختم ہو رہا ہے, اور اب جب معاہدہ ہمارا جو دوسری ٹرانش ہے وہ آئے گی تو اس کے بعد روپے کی قدر میں بہتری آئے گی, اور جو توازن ہے ادائیگیوں کا, بیلنس آف پیمنٹ, ان اقدامات کے بعد جو ہے وہ پوزیشن جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہے. بہت شکریہ. موشن ہیز بین ٹاکڈ آؤٹ. جی آرڈر نمبر 20 پلیز. ابھی تک بزنس چل رہا ہے اس کا, تشریف رکھیں دونوں سینیٹر صاحبان پلیز. کثیر الملکی مشترکہ انسداد دہشت گردی مشق فجر الشرق 5 کا انعقاد. مشق نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبی میں منعقد ہوئی. مزید کیا تفصیلات لائق الرحمان سے جانتے ہیں. بتائیے لائق. جی شائستہ, فجر المشق پنجم کے عنوان سے یہ 2 ہفتے طویل کثیر القومی مشترکہ انسداد دہشت گردی کی مشقیں تھیں جو نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبی میں جاری رہیں. اس میں برادر ممالک کی اسپیشل فورسز کے دستوں نے شرکت کی, اور ان مشقوں کے دوران پاکستان, بحرین, عراق اور کویت کی اسپیشل فورسز نے انسداد دہشت گردی کے حوالے سے مختلف نوعیت کے آپریشنز اور ایک دوسرے کے تجربات سے استفادہ کیا. ان مشقوں کا مقصد جہاں ایک دوسرے کے تجربات سے استفادہ ہے, وہیں پر ان تمام ممالک کے درمیان فوجی تعلقات کو مزید فروغ دینا ہے. جی شاید اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ لائق. الجيش الكويتي بالشكر والعرفان للجيش الباكستاني على الدعوة لتمرين باكستان. We hope that we can exchange special for نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز. پہلی بار وٹامن سی اور گلیسرین کے ساتھ نیا لفظ
जो दिल को निखारे, नमी दे और दे चांद सा रोशन चेहरा। Lux Face of the Year, Maya Ali. थैंक यू लक्स, पर ये अवार्ड सिर्फ मेरा नहीं, ये है इन सभी खूबसूरत चेहरों का जिनकी रोशनी से दुनिया रोशन है। लक्स, हमारा बेस्ट सोप, दे चांद सा रोशन चेहरा। Golden Pearl Beauty Cream, हुस्न जाना की तारीफ मुमकिन नहीं। On tongue हमारी situation number 1, on mind situation से जल्दी run, everybody move, run. Positives को करके शन कह रहे हो, I'm so done. Done with the blame, done with the game. I need to reclaim my dreams going up in flames. I'm done feeling this shame. So why don't we dream, plan, innovate? We can do it. It's never too late. Let's make Pakistan epic. सिया गोल्ड ब्यूटी क्रीम, चेहरा ऐसा शफाफ, बता दी साफ साफ, अब हर नजर आप पर। सनक्रॉप ग्रुप की फाइंडस एक्स्ट्रा, जो गंदम की फसल से दुम्बी सिट्टी, जंगली जई और चौड़े पत्ते वाली जड़ी बूटियों का जड़ से सफाया करे और मुमकिन बनाए 60 मन से भी ज्यादा पैदावार। चाहिए जब कुछ एक्स्ट्रा तो फाइंडस एक्स्ट्रा। Golden Pearl White Beauty Cream with added super active serum, glutathione, alpha arbutin और niacinamide से डार्क स्पॉट्स गॉन। अब सबको मिलेगा ब्राइट ग्लो मेरे जैसा। Golden Pearl White Beauty Cream, love your skin। ये तो रॉयल वॉशिंग मशीन का कमाल है। रॉयल, साथ जिंदगी भर का। Golden Pearl Healthy White Moisturizing Lotion, Aloe Vera Gel और Vitamin B3 का स्पेशल फॉर्मूला स्किन को डीपली रिपेयर और नरिश करे। Golden Pearl Healthy White Moisturizing Lotion। दूध के बादल में कैल्शियम स्ट्रॉन्ग बनाए हमको, हम और ग्लूकोमा के साथ बढ़ो। ये है दुनिया का नंबर 1 सीरम, हाइड्रेट करे और हटाए 60% फाइन लाइन सिर्फ एक हफ्ते में। हाइलुरोनिक एसिड सीरम बाय लॉरियल पेरिस, स्टार्टिंग फ्रॉम ₹1799। चलो रखता हूँ, सुबह से कुछ भी नहीं खाया, अभी टाइम मिला है। बिजली के बिल की डेट निकल गई। हाँ पता है मुझे, इस वक्त बात नहीं कर सकता। क्यों ना इस कड़वी जिंदगी को थोड़ा सा मीठा करना। थाम के एहसास को साथ किसी के जी लिया, थाम के एहसास को। महीने का पिक एंड ड्रॉप पॉसिबल है? हाँ थाम के एहसास को साथ किसी के जी लिया। कुछ अच्छा हो जाए, कुछ मीठा हो जाए। Golden Pearl Beauty Cream, हुस्न जाना की तारीफ मुमकिन नहीं। Golden Pearl Hair Off Hair Removing Cream, Advanced Hair Removing Formula, स्किन पर इचिंग और बर्निंग नहीं करती। Golden Pearl Hair Off Hair Removing Cream। न्यू एलवीव हाइलुरॉन मॉइस्चर बाय लॉरियल पेरिस, इसमें शामिल हाइलुरोनिक एसिड जो बालों को इंस्टेंटली मॉइस्चर से भरकर उसको लॉक करे और रखे 72 आवर्स तक हाइड्रेटेड। न्यू एलवीव हाइलुरॉन मॉइस्चर शैम्पू बाय लॉरियल पेरिस, वेयर वर्थ इट। फोर ब्रदर्स ग्रुप का एडवेंटस सुपर डे, ज्यादा झाड़, 25% इजाफी पैदावार। हेलो हेयर एंटी डैंड्रफ शैम्पू प्लस कंडीशनर, इसमें मौजूद मिंट और टी ट्री ऑयल डैंड्रफ और ड्राई स्कैल्प को ट्रीट करे और बालों को रिफ्रेश। मीट द न्यू यू। सनक्रॉप ग्रुप की फाइंडस एक्स्ट्रा, मुमकिन बनाए 60 मन से भी ज्यादा पैदावार। चाहिए जब कुछ एक्स्ट्रा तो फाइंडस एक्स्ट्रा। सारे फेस सीरम्स में से ये है दुनिया का नंबर 1 सीरम with over 100,000 5-star reviews. Hyaluronic acid serum by L'Oreal Paris. Our highest concentration of hyaluronic acid hydrates and reduces 60% fine lines in just 1 week. If we say a product can do something, it's because we can prove it. Hyaluronic acid serum by L'Oreal Paris. Starting from ₹1799. We're worth it. Introducing Elegance Desire Silk Touch, where elegance meets sophistication. It is antifungal, provides excellent coverage, stain resistant,
highly washable. The Silk Touch property turns your space into a luxurious haven. Berger Paints. Trusted worldwide. सिया गोल्ड ब्यूटी क्रीम, चेहरा ऐसा शफाफ, बता दी साफ साफ, अब हर नजर आप पर। नया सनसिल्क थिक एंड लॉन्ग, इसमें है योगर्ट प्रोटीन और केराटिन का सुपर मिक्स, जिससे बाल दिखे 2 गुना ज्यादा घने और मुमकिन करें हर हेयर स्टाइल। कैसा लगा हमारा स्टाइल इस शादी सीजन, जब बाल होते कोई भी स्टाइल करो पिक। Golden Pearl Healthy White Moisturizing Lotion, Aloe Vera Gel or Vitamin B.